अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। मुल्क की आला अदालत ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात अज खुद नोटिस का अहम तरीन फैसला जारी कर दिया है। 43 सफ़ात पर मुश्तमिल आला अदालत के फैसले में कहा गया है कि पार्लियामेंट और सूबाई असेंबलियों के बगैर पार्लिमानी जमहूरियत का तसव्वुर मुमकिन नहीं। आम इंतखाबात आइन के तहत होने चाहिए। अदालत ने हुक्म जारी किया है कि सुप्रीम कोर्ट के इंतखाबात से मुतल्लिक फैसले को 4 और 3 का कहना बिल्कुल गलत है। 7 रुकनी बेंच बना ही नहीं तो 4 और 3 का तनासुब कैसे हो सकता है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन मामले पर सबसे पहले 9 रुकनी लाजो बेंच तश्कील दिया। 9 रुकनी लाजो बेंच ने 23 फरवरी को पहली समाअत की और फिर टी रूम में मुलाकात की, फिर जिसमें 9 जजेस ने मुतफिका तौर पर फैसला किया कि जिसे 27 फरवरी को जारी किया गया और तफसीली फैसले में बेंच की सिरे 9 तश्कील के हुक्मनामे का हवाला दिया गया। फैसले के मुताबिक चीफ जस्टिस ने इंतखाबात के मामले पर पहले 9 और फिर 5 रुकनी सिर्फ 2 बेंचेस तश्कील दिए। केस में किसी दूसरे बेंच का कोई वजूद नहीं है। फैसले में मजीद लिखा गया कि बसद एहतराम 4-3 के तनासुब से फैसले के बारे में राय दुरुस्त नहीं है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने फैसले में लिखा कि 27 फरवरी के अदालती हुक्मनामे पर दस्तखत करने वाले जजेस में जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस याया अफरीदी शामिल थे। जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस याया अफरीदी ने अपनी बेंच में मौजूद रहने का मामला चीफ जस्टिस पाकिस्तान पर छोड़ा था। पार्लिमानी जमहूरियत आइन का बुनियादी जुज़्व है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के मामले पर आज खुद नोटिस का फैसला सुनाते हुए दोनों सूबों में 90 रोज के अंदर इंतखाबात कराने का हुक्म दिया था। अदालत के अक्सरियती फैसले के मुताबिक सदर का पंजाब में तारीख देना इलेक्शन एक्ट के तहत दुरुस्त इकदाम था और इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर सदर से मुशावरत करके इंतखाबात की तारीख तजवीज करने का उसे कहा गया था। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने 2-3 या 3-4 का एक बड़ा तनाजा खड़ा कर दिया था। हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने मुतज़ाद तशरीहात अपनी अपनी इंटरप्रिटेशंस पेश की। हुकूमत ने मौक़िफ़ दिया कि मजमूई तौर पर 7 जजेस ने इस मुकदमे में फैसले सुनाए हैं कि जिनमें से 4 ने इन दरख्वास्तों को नाकाबिले समाअत जबकि 3 ने काबिले समाअत करार दिया। उनके मुताबिक यूं अक्सरियती फैसला इन दरख्वास्तों के खिलाफ आया है और अब हुकूमत को इस फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त भी दायर करने की जरूरत नहीं। जबकि आज अदालत उज़्मा ने एक बार फिर हुकूमत के मौक़िफ़ को रद्द कर दिया है। हमारे साथ हमारे कोर्ट रिपोर्टर मोहसिन मौजूद हैं। मोहसिन, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाए दीजिएगा कि आज का ये तफसीली फैसला कितनी अहमियत का हामिल है और क्या हुकूमत का मुकम्मल नैरेटिव बयानिया जमीन बुर्द कर दिया गया है? जी बिल्कुल, ये कहना मुनासिब होगा कि जो हुकूमत बयानिया बना रही थी इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के हवाले से और बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट के हवाले से और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से वो बिल्कुल जमीन बोस हो गया है और इस फैसले में वाज़े तौर पर इस चीज को एड्रेस किया गया है जो ये 43 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला है जिसमें ये कहा गया है कि ये बेंच कभी भी 7 रुकनी नहीं था। इनिशियली 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया था और उसके बाद फिर 5 रुकनी बेंच बनाया गया और बात जो 27 फरवरी का अदालती हुक्मनामा था उसमें वाज़े तौर पर तमाम जो 9 के 9 जजेस थे जो इस बेंच में शामिल थे उन्होंने दस्तखत किए उस हुक्म पे और ये मामला दोबारा तश्कील देने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाया गया। और इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि 9 रुकनी जो बेंच था जो इनिशियली बनाया गया था इस इलेक्शन केस के लिए उसने 23 और 24 फरवरी को 2 समातें की और 2 जज साहिबान ने दरख्वास्तों को पहली ही समात पर खारिज कर दिया गया और जो 27 फरवरी को दोबारा बेंच की तश्कील दी गई, ये बड़ी अहम बात है। ये कोई इंतजामी हुक्म नहीं था चीफ जस्टिस का बल्कि ये एक अदालती हुक्म के नतीजे में 5 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो उन्हें कानून के तहत इख्तियारात हासिल हैं उसके तहत उन्होंने बनाया और अकलीती फैसले में ये भी कहा गया कि 9 रुकनी बेंच के 27 फरवरी के जो फैसला था उसे मद्देनजर नहीं रखा गया और इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि फैसले को ये जो 4-3 का कहना ये गलत है और बेंचेस तश्कील देना ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इख्तियार है और बेंचेस खुद से तश्कील नहीं दिए जा सकते। इसके साथ साथ जो इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया गया उसके हवाले से इस फैसले में तहरीर फैसले में ये कहा गया है कि इंतखाबात की तारीख देने के लिए इलेक्शन कमीशन का सदर से मुशावरत ना करना ये कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं और सदर मुमलिकत ने पंजाब में इंतखाबात की तारीख खुद देकर इन आईनी जो जिम्मेदारी थी वो पूरी की और सदर मुमलिकत का इंतखाबात की तारीख देने के लिए आपको याद होगा कि हुकूमत वक्त ने अपना तमाम तर नई लेजिस्लेशन समेत अपना पूरा बयानिया कंस्ट्रक्ट किया
पॉलिटिशियंस इन रोब वाले नोट को कोट करते हुए जस्टिस अतर मिनल्ला के 184 के तहत जो इख्तियारात हैं चीफ जस्टिस के इख्तियारात को चैलेंज करते हुए उनके ही कॉलीग्स ब्रदर्स की तरफ से, और किस तरह जजेस को नहीं सुना गया, जजेस ने अपने आप को रिक्यूज किया, और अतर मिनल्ला साहब ने तो इस हद तक कहा कि मैं तो समझ रहा था मैं बेंच का हिस्सा हूं। ये सारी चीजें आज इस फैसले के बाद जो है इररिलेवेंट हो गई हैं, रिकॉर्ड में ही रहेंगी सिर्फ, या क्या देख रहे हैं आप? देखिए, ये जो तमाम तर ये जो बयानिया था ये हुकूमत की तरफ से बनाया गया था, और जो ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया था उसके कुछ ही देर के बाद ये नैरेटिव बिल्ड करना शुरू कर दिया गया था कि ये कोई जो है ये अकलीती फैसला है। ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर मुझे याद है जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जब पिटीशन की सूरत में आया, तो और उसके बाद सो मोटो के लिए भी लिखा गया 2 मोअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान की तरफ से, और जब ये मामला टेकअप हुआ सुप्रीम कोर्ट में तो 9 रुकनी बेंच था, 2 समातें हुई जैसा कि इस फैसले में भी लिखा गया। और उसके बाद तमाम जजेस ने अपनी जो इनकी एक गैर रस्मी इंटरनल मीटिंग हुई उसमें हमारे जराए ने ये बताया कि उस वक्त एक मीटिंग हुई थी और उसमें ये कहा गया कि जी दोबारा बेंच बनाएं इस पे, और फिर उसको ये कोई इंतजामी हुक्म भी नहीं था बल्कि जुडिशियल ऑर्डर था। तमाम 9 के 9 जजेस ने दस्तखत किए और ये लिखा गया कि रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाए बेंच और मामला चीफ जस्टिस को भिजवाया जाता है। मगर राजा मोहसिन, मुझे ये समझा दीजिएगा, आखिरी सवाल, इन नो वे एट ऑल डज दिस डिटेल्ड जजमेंट मीन के ऑल इज वेल, ऑल इज नॉट वेल स्टिल, अपने इख्तलाफात जो हैं वो अपनी जगह कायम हैं क्या आला अदालत के अंदर? जिन दरारों का जिक्र बार बार ऐवान में किया जाता है और जिनको बुनियाद बना के लेजिस्लेशन कानून साजी भी हो रही है, क्या वो फासले, वो बदएतमादी अपनी जगह कायम है? देखिए, फासले तो बिल्कुल मौजूद हैं और इसमें तो कोई दो राय नहीं है। हालांकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कोर्ट में भी ये कहा कि वो फासले दूर करने की कोशिश करेंगे, और इन्हीं कोशिशों के सिलसिले में उन्होंने मौजूद जो उनके ब्रदर जजेस हैं उनसे उन्होंने मुलाकातें भी की और कोशिशें भी बहुत ज्यादा हुई, लेकिन जराए का ये कहना है कि फासले अभी तक भी मौजूद हैं। हालांकि उसके बाद एक केस जो साबिक एक ऐसा केस आया था जिसमें राजा मोहसिन हुक्म अदूली के बावजूद भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कोई कार्रवाई नहीं देखने को मिल रही। इज इट स्टिल ऑन द कार्ड्स या नॉट सो? देखें, ये दोनों चीजें ऑन हैं इस वक्त। ये कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग हो भी सकती हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने रिमार्क में ये भी वाज़ेह किया है, ये जो आखिरी समाअत हुई थी रिव्यू के मामले पे, उसमें उन्होंने कहा था कि हमने जो इलेक्शन 14 मई को करवाने का फैसला दिया था वो दे दिया है, और उसमें वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा है कि 90 रोज से आगे इलेक्शन नहीं जा सकते। आइन का आर्टिकल 224 सब क्लॉज 2 ये बड़ा वाज़ेह है कि अगर असेंबली वक्त से पहले तहलील हो तो फिर 90 रोज में इलेक्शन होना होते हैं, और अगर अपनी टर्म पूरी करे तो फिर उसके लिए भी आइन में दिया गया वक्त 60 रोज का है, और ये बिल्कुल वाज़ेह है। अब हुक्म अदूली एक दफा नहीं हुई, हुक्म अदूली 3 दफा हो चुकी है। एक पहले ऑर्डर आया था ये इस 5 मेंबर बेंच का 3-2 से, फिर एक 3 मेंबर बेंच का ऑर्डर आया, फिर इन चैम्बर बुला के स्टेट बैंक के गवर्नर और सेक्रेटरी खजाना और दीगर लोगों को कहा गया कि फंड्स ट्रांसफर करें। वो कह कर गए चैम्बर में कि 1 दिन का हमें वक्त चाहिए, हम फंड्स ट्रांसफर कर सकते हैं, और ये तस्दीक भी की कि हमारे पास ये फंड्स भी मौजूद हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इन चैम्बर तमाम तक तफसीलात से आगाह भी किया गया, लेकिन वो ऑर्डर भी नहीं माना। खबर क्या है आपके पास राजा मोहसिन साहब, ये नोटिसेज शाया होंगे या सब्र का मुजाहिरा ही किया जाएगा जो बार बार बहरहाल चीफ जस्टिस साहब कर रहे हैं? देखिए, ये अभी तक दोनों चीजें, और जैसा मैंने पहले बताया, जो हमारे जराए हमें बताते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि दोनों चीजें ऑन है। कंटेम्प्ट की तरफ भी ये मामला जा सकता है, हम इसको रूल आउट नहीं कर सकते कि बिल्कुल नहीं जा सकता, लेकिन अभी तक हमने देखा कि रिस्ट्रेन की पॉलिसी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से है। हालांकि बड़ी वाज़ेह तौर पे हमारे साथ मौजूद थे, रिस्ट्रेन और का पॉलिसी इख्तियार किए हुए हैं चीफ जस्टिस साहब, सब्र का पैमाना लबरेज नहीं होने दे रहे, हुक्म अदूली और हुक्म अदूली, कंटेम्प्ट पे कंटेम्प्ट, और ललकारा जा रहा है, उछाला जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को, एंड उस वक्त के जब पॉलिटिकल अनसर्टनिटी अपने अरूज पर है और मुआशी एतबार से हमें कोई राह सामने दिखाई नहीं दे रही। नाजरीन, आलमी मंडी में अजनास की कीमतों में इजाफे और बढ़ती हुई महंगाई, करंट अकाउंट खसारे के मौजूदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए तवक्कुआत और अंदाजों के ऐन मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मॉनेटरी पॉलिसी इजलास में शरह सूद को बरकरार रखने का फैसला भी कर लिया गया है। आज ही मॉनेटरी पॉलिसी दस्तावेज के मुताबिक जो सामने आई, मौजूदा सतह बरकरार रखने से रमामा महंगाई की शरह में कमी की तवक्को की गई है, जबकि मुल्क में जारी बेयकीनी की कैफियत और बैरूनी खातों पर मुसलसल दबाव बरकरार है, जिसमें आइंदा कुछ अरसे में कमी होगी।
बजट के पहले हफ्ते के पहले कारोबारी दिन फॉरेक्स और मनी मार्केट ने रिएक्ट किया है। रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में इजाफा हुआ है, जबकि स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान देखा गया है। इस सारी सूरत हाल में IMF प्रोग्राम की बहाली कब होगी, इस बारे में तो शायद वसूख से वजीर आजम भी नहीं कह सकते, जो बहरहाल दावे कर रहे हैं कि हो जाएगी। लेकिन काबीना मेंबरान की जानिब से डेट रीस्ट्रक्चरिंग और फॉरेन करेंसी अकाउंट्स मुंजमद करने के हवाले से बयान जरूर सामने आ रहे हैं। वजीर खजाना इसहाक डार की तरफ से डेट रीस्ट्रक्चरिंग को खारिज-उल-इम्कान करार न देने के बाद वजीर मुमलिकत बराए खजाना डॉक्टर आयशा गौस पाशा की तरफ से बयान सामने आया है कि हुकूमत का फॉरेन करेंसी अकाउंट्स मुंजमद करने का कोई इरादा नहीं है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की तरफ से भी बयान सामने आ चुका है कि अगर IMF स्टाफ लेवल मुआहिदा ना हुआ तो कौम को एतमाद में लेंगे। कुछ अहम सवालात हैं कि जिनके जवाब जानने बहुत जरूरी हैं। हम बार बार वजीर खजाना इसहाक डार साहब को दावत दे रहे हैं कि हमारे प्लेटफॉर्म पे आए, इन सवालों का जवाब दें। आपके सामने सवाल रख देते हैं। पहला सवाल, लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट यानी कि IMF पाकिस्तान की मदद क्यों नहीं कर रहा, क्यों हमारी नीड्स के हवाले से सिंपैथेटिक नजर नहीं आ रहा। दूसरा सवाल इसहाक डार साहब के दावे के हवाले से है। डार साहब का मानना है कि इन वजूहात में से जियो पॉलिटिक्स एक वजह है। सवाल है कि जियो पॉलिटिक्स क्या मिफ्ता इस्माइल के जाने के बाद और इसहाक डार साहब के आने के बाद इस खित्ते की जियो पॉलिटिक्स तब्दील हो गई है, और इज दिस जस्ट अ मैटर ऑफ कॉम्पिटेंस एंड अ कॉन्फिडेंस क्राइसिस। तीसरा सवाल, चीन, अरब अमारात और सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान को $6 अरब देना कोई मसला नहीं है। डार साहब ने क्लेम किया कि IMF हमें एक साजिश के तहत शायद पैसे नहीं दे रहा, लेकिन क्या इन मुमालिक, हमारे दोस्त मुमालिक की जानिब से फाइनेंशियल गैप को खत्म करने में मदद ना करना भी किसी साजिश का हिस्सा है? चौथा सवाल, रीस्ट्रक्चरिंग का लफ्ज उस वक्त बोला जाता है कि जब आप डिफॉल्ट के करीब हों या फिर आपके ऑप्शंस खत्म हो गए हों। क्या ऐसा करने से मार्केट्स में पैनिक शुरू नहीं हो जाएगी, जिस तरह डार साहब ने आउट ऑफ द ब्लू रीस्ट्रक्चरिंग के हवाले से एतमाद में लिया? पांचवा सवाल, हमारे बायलैटरल डेट का एक बड़ा हिस्सा चीन के साथ है। क्या यह मुमकिन है कि डिफॉल्ट डिक्लेयर किए बगैर चीन के साथ इस कॉम्पोनेंट की रीस्ट्रक्चरिंग मुमकिन हो सके? छठा सवाल, अंदरूनी कर्ज यानी कि डोमेस्टिक डेट को कर्ज की तंजीम नौ यानी ओवरऑल डेट रीस्ट्रक्चरिंग में शामिल क्यों नहीं किया जा रहा, इसकी क्या वजूहात हैं? सातवां सवाल, रवां माली साल में $25 अरब की बैरूनी अदायगियों को यकीनी बनाने के लिए कोई काबिल अमल ठोस मंसूबा है? आठवां सवाल, क्या कमर्शियल बैंक्स और सकूक खरीदार पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसियों पर भरोसा करने को तैयार हैं, क्योंकि इन्हीं के ऊपर इन्हिसार किया गया है इस बजट में? नवां सवाल, सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 30%, पेंशन में 17.5%, मिनिमम वेज 32,000 रुपए करने पर यकीनन $600 अरब खर्च होंगे। एक अंदाजे के मुताबिक हम अंदरूनी खर्च, अपने एक्सपेंडिचर्स कम करने के लिए क्या कर रहे हैं? देयर इज नो क्लैरिटी। 10th यानी कि 10वां सवाल, तकरीबन 1 करोड़ लोग खतरे गुर्बत से नीचे जा चुके हैं। टैक्स बेस बढ़ाने के लिए अशद जरूरत है। क्या इकदाम लिए गए हैं इस हवाले से? क्यों इस मुल्क में प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की तरफ अब भी बढ़ा नहीं जा रहा? 11वां सवाल, FBR टैक्स हदफ में तकरीबन 2,000 अरब रुपए का इजाफा किया गया है। टारगेट्स हैव बीन इंक्रीज्ड इलॉजिकली। दरामदात पर टैक्स वसूली के अलावा यह हदफ कैसे हासिल किया जाएगा? क्या यह रियलिस्टिक है एक कंस्ट्रक्टिंग इकोनॉमी के अंदर? हाफ द टैक्स बेस इज इंपोर्ट बेस्ड, और हम ऐसे मुल्क से ताल्लुक रखते हैं जिधर इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस बहरहाल हमारे ऊपर स्लैप ऑन की गई हैं। ये रेवेन्यू आएगा कहां से? 12वां सवाल, नॉन टैक्स रेवेन्यू की मद में पेट्रोलियम लेवी दुगना कर दिया गया है। पेट्रोलियम लेवी का टारगेट अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब ये लेवी 50 रुपए फी लीटर से 75 रुपए फी लीटर कर दिया जाएगा। इसकी इन्फ्लेशन पे, महंगाई पे क्या असरात मुरत्तब होंगे? 13वां सवाल, बजट की वजह से कॉर्पोरेट टैक्स 70% तक पहुंच जाएगा कि जिससे कॉर्पोरेट और सनती सेक्टर बंद हो जाएगा। बेरोजगारी, गुर्बत में इजाफा होगा। टैक्स शरह कम करने, टैक्स बेस बढ़ाने की बजाय ये इकदाम क्यों लिए जा रहे हैं? 14वां सवाल, पाकिस्तानी अवाम 18% GST पहले ही देती है, जो दुनिया में सबसे ज्यादा है, और ट्रेडर्स, रिटेलर्स, प्रॉपर्टी डीलर्स, ज़रात पर टैक्स कब लगेगा? 15th यानी कि 15वां सवाल, नॉन फाइलर्स पे 50,000 रुपए से जायद कैश निकालने पर टैक्स आयद किया जाएगा। इससे कैश इकोनॉमी बढ़ जाएगी। ऐसा इकदाम करते क्यों है कि जिससे ग्रे और ब्लैक इकोनॉमी में लोग चले जाएं और साथ ही डॉक्यूमेंट ना होने का एक इंसेंटिव मिल जाए आवाम को? पहले ही आम आदमी के लिए बैंक अकाउंट्स खुलवाना एक अजाब है, ये उल्टा इकदाम क्यों? आखिरी और बहुत जरूरी सवाल, अब हर पाकिस्तानी बाहर से $1 लाख कैश में ला सकता है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, बगैर किसी पूछगछ के।
کیا یہ ایک اور ایمنیسٹی اسکیم نہیں ہے؟ کیا یہ منی لانڈرنگ میں مدد نہیں دے گی؟ آئی ایم ایف اور فیٹف اس پر کیا کہیں گے؟ کیا ان فیصلوں سے پاکستان کو پھر سے گرے لسٹ میں ڈالے جانے کا خطرہ بڑھ تو نہیں گیا؟ بات کریں گے سابق وفاقی وزیر خزانہ اور لیڈنگ اکانومسٹ حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاشا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا کہ اب تو خوشخبری ضرور آئی کہ رشیا سے تیل کی آمد ہے، لیکن ساتھ ہی نان ٹیکس ریونیو کی مد میں بھی ٹارگٹس ڈبل دگنے کر دیے گئے ہیں پیٹرولیم لیوی کے. مہنگائی تو بڑھے گی آپ کی نظر میں یا آف سیٹ ہو جائے گی بیکاز آف دا رشین کروڈ آئل؟ عام آدمی پہلی 18% جی ایس ٹی دے رہا ہے. وائل بی سی کے ٹریڈرز، ریٹیلرز، پراپرٹی ڈیلرز، ایگریکلچر، یہ سب انکم ٹیکس ان پر لاگو نہیں ہے، یعنی کہ ووٹ بینک کی وجہ سے غریب آدمی آج بھی پسے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بہت مناسب سوال کیے ہیں. پہلے میں پیٹرولیم لیوی کے بارے میں کچھ کہہ دوں کہ بس ہمیں اس بات کی امید ہے اللہ کے فضل سے کہ جو رشین آئل پہنچا ہے ہمارے کراچی پورٹ میں اور اس کی قیمت تو یقیناً 25-30% کم ہے مارکیٹ سے، تو ہو سکتا ہے کہ جو لینڈڈ پرائس ہو پیٹرول کی وہ کچھ کم ہو جائے، تو گنجائش پیدا ہو جائے گی کہ پیٹرولیم لیوی کو، ہمارا اندازہ یہ ہے کہ 50 سے 75 روپے تک لے جانا ہی پڑے گا. اس لیے کہ واقعی آپ نے ٹھیک کہا کہ ٹارگٹ جو ہے وہ تقریباً 2 گنا ہے. دوسری طرف آپ نے جو ذکر کیا ہے کہ ہمارے حالات اس قدر پریشان کن ہیں کہ افراط زر کی رفتار تو آپ نے دیکھا کہ کس حد تک بڑھ چکی ہے، 38% تک جا چکی ہے، اور کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں تو 50% سے آگے جا چکی ہیں. ہمیں اس بات کا افسوس اس بات کا ہے کہ بجٹ میں ہم سب کا یہ خیال تھا کہ اللہ کے فضل سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ایک اچھا پروگرام اور ٹارگیٹنگ اچھی کرتا ہے ایکسکیوز می 50 ارب مختص کیا گیا ہے. بالکل اس پروگرام کا جو بجٹ ہے اس کو نمایاں طور پر بڑھایا جائے گا تاکہ زیادہ لوگ کور ہوں، اور جو فی کا ہم دیتے ہیں کوارٹرلی جو ٹرانسفر اس میں نمایاں طور پر اضافہ ہو. مگر حکومت نے صرف 50 ارب کا اضافہ کیا ہے. ایسا ہی تو یہ بڑے ڈس اپوائنٹنگ ہے. ہم سب تو سوچ رہے تھے کہ اللہ کے فضل سے اگر یہ 2 گنا نہیں ہو سکتا ہے تو کم از کم اس میں 60-70% اضافہ کیا جائے. تو اینٹی پاورٹی جو اس ہمارے بجٹ کا جو رجحان ہے وہ کچھ کم ہے. سر اب گورنمنٹ امپلائیز کو آئی تھنک زیادہ کھلی ادھر دی گئی ہے، پیپر پہ ہی صحیح، مگر زیادہ اچھی خوشخبری دی گئی ہے کمپیئر ٹو دا کامن مین. لیکن اب ہر پاکستانی باہر سے $1,00,000 کیش میں بھی لا سکتا ہے، نو کوشچنز آسکڈ. از دس ناٹ این ایمنیسٹی اسکیم؟ فیٹف اور آئی ایم ایف اس پہ کس طرح ریئیکٹ کریں گے؟ جی آپ نے بالکل ٹھیک سوال کیا ہے. بات دراصل یہ ہے کہ یہ جو اس سے جسے کہتے ہیں کہ راؤنڈ اباؤٹ موومنٹ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان سے پیسہ جائے اور پھر واپس آئے اور وہ بلیک منی وائٹ ہو جائے. ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل نامناسب ہے. آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو اگریمنٹ کیا ہوا ہے اس میں آپ نے ایکسپلسٹلی یہ کہا ہے کہ نو فیوچر ٹیکس ایمنسٹی. اب یہ کیوں لے آئے ہیں آپ؟ یہ بالکل نامناسب ہے اس وقت، اور خطرہ یہ بھی ہے کہ FATF might object to this. So this is an undesirable move and مگر should پاشا be صاحب withdrawn. مجھے ان باتوں سے نا وہ 92 کا میاں صاحب کا اکنامک ریفارمز ایکٹ بھی یاد آ گیا جس سے حدیبیہ پیپر ملز کے پورا ایک امپائر سیٹ اپ کیا گیا تھا. بٹ قطع نظر اس سے ایک سب سے شارٹیسٹ یا شورسٹ وے غربت مٹانے کے لیے یا ہماری گروتھ کو انکریز کرنے کے لیے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے گروتھ انجنز میں انویسٹ کریں، SMEs میں، ایگریکلچر میں. ایسا ہوتے نہیں ہم دیکھتے سر، ایون دو یہ امپلائمنٹ اور گروتھ وائز سب سے بگیسٹ بینک فار یور بک ہیں فرام دا گورنمنٹس پوائنٹ آف ویو. تو یہ بتائیے کہ اب جب خرچہ ہی نہیں ہوگا ادھر انویسٹ کرنے کا، 75% تو ڈومیسٹک ڈیٹ حکومت پاکستان لے جاتی ہے، وداؤٹ اینی رسک پیسے کما رہے ہیں بینکس، مزے ہیں 5 انگلیاں گھی میں. وائی وڈ دے چینج دس؟ تو یہ روکنے کے لیے ہمیں اپنی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی بلیڈنگ بھی روکنی ہے، اپنے اخراجات بھی کم کرنے ہیں، وگرنہ تو پھر ہم لوگ اخراجات کم نہیں کریں گے تو اسی طرح ڈومیسٹک ڈیٹ اٹھاتے رہیں گے. کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ چھٹکارا پانا ضروری ہے؟ ادروائز تو یہ سارے سیکٹرز فار ایور اگنورڈ رہیں گے. شارٹ کٹ ہے، مزے ہیں حکومت کے بھی بینکس کے بھی. جی آپ نے بہت اہم ایشوز ریز کیے ہیں.
دیکھیے ایک آپ کو میں اگزامپل دے دوں، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے جو گورنمنٹ امپلائیز ہیں ان کی تنخواہوں میں ضرور اضافہ ہو، مگر اگر یہ چاروں پروونشل گورنمنٹس، سندھ گورنمنٹ نے تو اناؤنس کر دیا کل، اور فیڈرل گورنمنٹ نے اگر سیلریز میں اور پینشنز میں اتنا بڑا اضافہ کیا ہے تو ہمارا اندازہ یہ ہے کہ ملک کے یہ جو پریویلیجڈ امپلائیز ہیں تقریباً 25 لاکھ کے قریب پاکستان میں، ان کو 600 ارب کا اضافہ ملا ہے تنخواہوں اور پینشنز میں. اور دوسری طرف آپ نے جو انٹرونشنز پرپوز کیے ہیں، یقیناً آپ نے ذکر کیا ہے ایگریکلچر کا، مگر اصل طریقہ ایگریکلچر کو سپورٹ کرنے کا یہ ہے کہ ان کی جو آؤٹ پٹ کی قیمتیں ہوتی ہیں وہ ان پٹ پرائسز سے بہتر ہونا چاہیے. ہمارے یہاں فرٹیلائزر کی قیمت آسمان تک پہنچ گئی ہے، اور انہوں نے ذکر کیا ہندوستان کا. ہندوستان میں فرٹیلائزر کی قیمت ڈالرز میں پاکستان سے صرف 60% ہے. تو we have to provide better subsidies and support to our particularly small farmers. البتہ کریڈٹ میں اضافہ ضرور ہے، مگر اب یہ دیکھنا ہے کہ آنے والے سالوں میں اور مہینوں میں کتنا اضافہ ہوتا ہے فرٹیلائزر کنزمپشن کا، جو اس سال کافی کم ہو چکا ہے. دوسری طرف آپ نے بالکل مناسب بات کی ایس ایم ایز کی. ہمارے ملک میں 30 لاکھ کم از کم ایس ایم ایز ہیں، اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ٹوٹل کریڈٹ جو بینکنگ نظام دیتا ہے اس کا صرف 6% کریڈٹ ہمارے سب سے اچھے اور کمیٹڈ چھوٹے انٹرپرینرز اور ہائیلی سکلڈ ورکرز کو ہم نے کبھی سپورٹ نہیں کیا سلیقے سے. آپ کو حیرت ہوگی آج بھی ساؤتھ کوریا جس کے ایکسپورٹس ہم سے بے پناہ زیادہ ہیں، ابھی بھی وہاں سے 40% ایکسپورٹس ایس ایم ایز کرتے ہیں، اور 60s میں ساؤتھ کوریا آ کر ہم سے سبق سیکھ کے گیا تھا. تو ایس ایم ایز آر وائٹل فار امپروونگ پروڈکٹیوٹی اینڈ ایکسپورٹس. تو اس لیے بھی ابھی تک ہمیں وہ رجحان، وہ پرائیورٹی ایس ایم ایز کی طرف نہیں نظر آئی ہے. تھوڑی سی ہم نے بہتری دیکھی ایگریکلچر کی طرف، بٹ وی نیڈ ٹو ڈو لاٹ مور. کراؤڈنگ آؤٹ افیکٹ ہے نا سر، کب باری آئے گی ان کی جب کیپٹل بچے گا ہی نہیں تو کہاں سے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز لون لینے جوگی ہوں گے یا ان کی ویلیویشنز کو بینک کرے گا. لیکن اس وقت پاشا صاحب پاکستان میں شرح سود ہماری تاریخ کی بلند ترین سطح پر 21% پر ہے. گزشتہ مالی سال اور موجودہ مالی سال کے درمیان شرح سود میں اضافے کو اگر ہم دیکھیں تو اب تک ایز وی اسپیک 6.25% اضافہ اس میں کر دیا گیا ہے، اور یہ اضافہ اب امریکی ڈالر کے مقابلے میں کم ہوتے روپے کی قدر کے ساتھ ساتھ برآمدات کے بگڑتے توازن کو، امبیلنس کو، مہنگائی کی بلند ترین سطح پر پہنچنے کے پیش نظر کیا گیا ہے. آج اس کو کنٹینیو رکھ دیا ہے. گورنمنٹ اسٹل ایسٹیمیٹنگ کے انٹرسٹ پیمنٹس ہمارے پاس 7.3 ارب روپے کی آ جائیں گی، کمپلیٹلی اپوزٹ ٹو وٹ آئی ایم ایف از ایکسپیکٹنگ. 8.5 ٹریلین روپے کی وہ آئی ایم ایف بات کرتا ہے. تو ابھی تو انہیں برقرار رکھا ہے، بٹ الٹیمیٹلی نیچے لے کے جائیں گے، پھر کیا ہوگا؟ بات دراصل یہ ہے کہ حکومت کو میں سمجھتا ہوں ایک پرسویزولی ایک ٹیکنیکل آرگومنٹ پیش کرنا چاہیے تھا جب نیگوسیشنز آن گوئنگ تھے، کہ جو ترقی بیچارے ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہاں انٹرسٹ ریٹس کا رول جو ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، اور ان کا انفلیشن پہ خاص طور پہ امپیکٹ بہت کم ہوتا ہے. اور اس کے برعکس ہوتا یہ کہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ بہت گر جاتی ہے. آپ کو تو حیرت ہوگی سن کے کہ اس سال کریڈٹ ٹو دا پرائیویٹ سیکٹر 99% گر گیا ہے، 99%. اور اس کی سب سے بڑی وجہ آپ نے آسمان تک پہنچا دیا انٹرسٹ ریٹس کو. اس کے نتیجے میں گروتھ پر اثر پڑتا ہے، انویسٹمنٹ پہ اثر پڑتا ہے، اور اس کے آگے ایکسپورٹس پر بھی پڑتا ہے. تو اس لیے I think that they have chosen the right strategy of bringing down the interest rates, but they will have to convince the IMF that this is the right strategy. Absolutely. اس لیے کہ IMF کو 2-3 نئے چیزوں سے بھی پریشانی میں اضافہ شاید ہوا ہے. ایک تو یہ جو آپ نے ایمنسٹی دی ہے $1 لاکھ پر،
اور دوسرا جو آپ نے اب کلیئرلی انٹرسٹ ریٹس کو نیچے لانے کا اپنے ڈیسیشن مناسب میں سمجھتا ہوں. مگر پاشا صاحب کنونس تو کرتے رہیں گے آئی ایم ایف کو، لیکن ہم اپنے آپ سے کیوں نہیں پوچھتے کہ کیوں ہمارے پاس اگلے سال کی ادائیگیوں کے لیے 25 ارب ڈالر نہیں ہے یا کنفرمیشنز نہیں ہیں؟ یہ دوست ممالک جو ہیں یہ کیوں کترا رہے ہیں؟ آئی مین فرینکلی اسپیکنگ پاشا صاحب سعودی عرب کی بات کر لیں، یہ سعودی عرب نے خود تو فنڈامنٹل اپنے اکنامک ریفارمز اور اصلاحات کر لیے، تو وہ پھر بجا کہتے ہیں ہمیں دیکھ کے کہ جناب والا آپ بھی کر لیجئے نا، اصلاحات تو پہلے لائیں، ورنہ تو پاشا صاحب اب 15 ارب 20 ارب is loose change for Saudi Arab. یہ کیا it's no amount for Saudi Arab. 6 ارب تو trash change ہے سر معذرت کے ساتھ. تو do we not need a break from the past economically to tell the world کہ ہم سمجھتے ہیں ہم سے بڑے blunders ہوئے ہیں، اور پھر وہ اقدامات اٹھائیں جس سے پتہ لگے that we want to move forward and fix things. Absolutely. دو fundamental areas ہیں. آپ کو اپنے ملک کے جو کرنٹ اخراجات ہیں خاص طور پہ حکومت کے، جو آپ کو حیرت ہوگی کہ اس وقت پاکستان کے جو ہم صرف سیلریز اور پینشنز میں پیمنٹ کر رہے ہیں وہ تقریباً پچھلے 10 سال میں 3 گنا ہو چکا ہے. دوسری طرف ہمارے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہیں وہ ہر سال 1500 سے 2000 ارب کھا جاتے ہیں بجٹ سے. تو آپ کے پاس بالکل گنجائش نہیں رہی کہ آپ اپنا ڈیولپمنٹ کا خرچہ بڑھائیں. آپ کو حیرت ہوگی کہ کوئی 10 سال پہلے تقریباً 5% جی ڈی پی کا ہم ڈیولپمنٹ پہ لگاتے تھے، آج وہ گر گرا کے مشکل سے 1-1.5% پر آ چکا ہے. یہ بہت پریشان کن حالات ہیں. ان کو تبدیل کرنے کے لیے فنڈامنٹل ریفارمز آف ریشنلائزنگ دا گورنمنٹ سائز، لاس میکنگ ایس او ایز پرائیویٹائز اور کلوز دم، اس طرح کے بڑے بڑے اقدامات لینے کا وقت آ چکا ہے. ہمیں اس بات کا شاید یہ افسوس ہے کہ اس بجٹ میں اس طرح کی چیزیں نظر نہیں آئی ہیں، مگر ہو سکتا ہے چونکہ حکومت کا ٹینیور اب تقریباً 8 ہفتے ہی رہ چکا ہے تو اس لیے انہوں نے سوچا کہ ہم شارٹ رن کچھ چھوٹے موٹے انسینٹیوز دے دیں اور آگے چل کے بعد میں دیکھا جائے گا، آنے والے حکومت کو جو کرنا ہے کرے. کمال ہے سر، یعنی اٹس اے پیپر بجٹ نمبر 1، اٹس اے فکشنل بجٹ نمبر 2، اٹس اے الیکشن ایئر بجٹ نمبر 3، اس کو پھر ریوائز کرنا ہوگا. بیسکلی اٹس اے موکری، مذاق ہے نا سر. پاشا صاحب اب بتائیں کہ کیا کمرشل بینکس جو ہیں جن کے اوپر مکمل انحصار کیا جا رہا ہے اور ہمارے بانڈز پہ، کیا یہ تیار بھی ہیں پاکستان کو فنڈ کرنے کے لیے، اور ڈو دے ریلائی آن آر پالیسیز، آر دے کانفیڈنٹ؟ اور ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا کہ کیا ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل لینڈرز کے ساتھ ریسٹرکچرنگ کرنے کے لیے ہمیں آئی ایم ایف کے مرون منت ہونا پڑے گا؟ یہ بھی آپ نے بہت اہم سوال کیے ہیں. دیکھیے سب سے پہلے اس سال کا آپ ریکارڈ دیکھیے. ہم نے سال کے آغاز میں ٹارگیٹ رکھا تھا کہ تقریباً 9 ارب ڈالر ہم اٹھائیں گے، کہ بانڈ کی سیل سے 2 ارب ڈالر اور کمرشل بینکوں سے تقریباً 7 ارب ڈالر. ہوا کیا ہے؟ مشکل سے آپ کو 900 ملین ڈالر ملے ہیں اور کوئی نیا پیسہ نہیں ہے، صرف رول اوور آئی سی بی سی نے چائنیز بینک نے کیا ہے. $1 باہر سے نیا آپ کے مارکیٹس یعنی کہ پرائیویٹ لینڈرز آر ناٹ ولنگ ٹو سپورٹ پاکستان گیون دی ایکسٹریملی لو کریڈٹ ریٹنگ. اور یہ اس سال ہوا ہے جبکہ آئی ایم ایف کی چھتری موجود تھی. اگر آئی ایم ایف کا پروگرام 30 جون کو ختم ہو جاتا ہے اور نئے پروگرام میں آنے میں وقت لگتا ہے تو جو انٹرم پیریڈ میں مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ بانڈ فلوٹ کر پائیں گے جو ہیوی ڈسکاؤنٹ پہ ہے پاکستان کا اس وقت، اور کمرشل بینکس بھی آپ کو پیسہ لینڈ نہیں کریں گے. اور اس بات کی ہمیں اس لیے بہت پریشانی ہے کہ پچھلے سال چلیں کم از کم ہمارے ریزروز سال کے آغاز میں تقریباً 10 ارب ڈالر تھے، اب تو وہ 4 ارب ڈالر سے بھی نیچے جا چکے ہیں، اور اگلے 2-3 ہفتوں میں کیا ہونے والا ہے پتہ نہیں. یو آر اسٹارٹنگ وتھ اے ہیوج ہینڈیکیپ، اور اس کے نتیجے میں اگر آئی ایم ایف کی پروگرام کی بھی چھتری ہٹ جاتی ہے تو میں آپ سے کیا بتاؤں. ہم بس دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ہمارا پیارا ملک قائم رہے اور آگے بڑھتا رہے. بہت شکریہ. حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، and otherwise very optimistic gentleman.
آج کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں، حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں، ریاست بچانے جو آئے تھے وہ کس طرح اپنے مفادات اور سیاست بچا رہے ہیں، وقفے کے بعد آپ کو بتائیں گے۔ ایک تصویر کئی استعارے، ویسے تو سیاست فرزین اور پیادے اور مہروں سے بہت آگے نکل گئی ہے، اب لوگوں کو بہت کچھ سمجھ بھی آ گئی ہے۔ ایک بڑی غیر یقینی سی صورتحال ہے، دلچسپ صورتحال ہے۔ ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے آج تمام تر اخبارات کے فرنٹ پیج کے اوپر جو تصویر شائع ہوئی، ملاحظہ کیجئے، ساتھ ساتھ ہم چلا رہے ہیں، اور اس سے جڑے استعارے جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آؤٹ آف فیشن ہو گئے ہیں، مگر ساتھ ساتھ اب سیاست کے کھیل میں کچھ پوشیدہ نہیں رہا۔ ایک تصویر ملک کی لیڈنگ اخبارات کے فرنٹ پیج پہ، اور اس تصویر میں وزیر اعظم شہباز شریف اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کیرم کھیل رہے ہیں۔ یہ تصویر ہماری بدلتی سیاست کے چند پہلوؤں کی کئی حوالے سے عکاس ہے۔ ناظرین، کیرم بورڈ کی مخالف اطراف میں نشست سنبھالے دو اہم ترین کردار آپ دیکھ رہے ہیں۔ ایک شخصیت وہ ہے کہ جن کا غیر متنازع اور غیر جانبدار ہونا اس لیے ضروری ہے کہ انہیں بر وقت اور شفاف الیکشن کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ بر وقت انتخابات وہ بھاری بھرکم آئینی فریضہ ہے کہ جس کا بوجھ انہی کندھوں پر ہے۔ سیاست کے اس بدترین دور کا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ جن کندھوں کو ذمہ داری نبھانی ہے وہ وفاداری نبھا رہے ہیں، اور چونکہ سیاست میں اب ایز اے سیڈ کچھ پوشیدہ نہیں تو ڈنکے کی چوٹ پر نبھا رہے ہیں۔ اخبارات کی شہ سرخیاں، پریس کانفرنسز، سرسری جائزہ لے لیجئے ان تمام چیزوں کا۔ پنجاب سے اسلام آباد تک گرفتاریاں، سیاسی جماعت کو الٹیمیٹم، سیاسی پریس کانفرنسز، سیاسی بیانات۔ پنجاب حکومت کے ذمہ جو آئینی فریضہ تھا وہ عدالتی حکم کے باوجود بھی ادا نہیں ہو سک رہا، سو الیکشن دلی دور است۔ 24 گھنٹے پنجاب کی نگران حکومت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو دے رہی ہے۔ یہ کوئی جنگل تو نہیں ہے، یہاں پہ اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لے رہا ہے تو کیا کریں گے؟ ہم کہیں گے ہم نگران ہیں، آپ قانون ہاتھ میں لے لیں۔ جو یہ 144 انفورس کیا گیا تھا، اس کی بنیادی وجہ عورت مارچ تھی لاہور میں۔ حکومت پنجاب نے شہر میں اس حساس دن ریلی نکالنے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پنجاب پولیس کو ہدایت کی گئی ہے کہ جتنے شر پسند عناصر ہیں ان کے ساتھ اب زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی جائے گی۔ 14 جنوری کو پنجاب اسمبلی تحلیل ہوئی، جبکہ 22 جنوری کو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ عدالتی حکم کے مطابق 90 دن کے اندر 22 اپریل تک پنجاب میں انتخابات ہونا تھے، سو جو مزید 2 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی نہیں ہوئے۔ اب کس سٹیٹس، کس حیثیت میں یہ لوگ بجٹ دے رہے ہیں کوئی آپ کو شاید بتا نہیں سکے گا اس ملک میں، لیکن پنجاب کی نگران حکومت کی اب آئینی حیثیت کیا ہے یہ نہ کوئی سوال اٹھانے کا مجاز ہے اور نہ ہی جواب دینے کا پابند۔ نگران حکومت جب اپنا ہی بغل بچہ ہو تو پھر کیا آئین کی پاسداری؟ تصویر کا ایک پہلو ہے یہ، جبکہ اس تصویر کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے محسن نقوی کا تعارف کرواتے ہیں۔ کس طرح کرواتے ہیں؟ یہ ہمارا اپنا بچہ ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، ملاحظہ کیجیے۔ میرا بچہ ہے، میرا بچہ ہے، تمہارا رشتہ دار ہے۔ یہ کیرم بورڈ سے لیا گیا ایک استعارہ ہے۔ دوسرا استعارہ وہ سٹرائکر ہے کہ جو اس تصویر میں وزیر اعظم کے پاس ہے۔ یہ وہ طاقت کا محور ہے کہ جس سے عدالتی فیصلوں، منی لانڈرنگ، آشیانہ اسکیم جیسے بڑے بڑے مقدمات کو بس ایک سٹرائک سے نیٹ میں ڈالا جا سکتا ہے۔ اٹس ویری انٹرسٹنگ۔ کوئین اور کوئن کا تصور، کوئین اور کوئن دونوں اسٹرائکر کے مرہون منت ہے۔ ہماری پرائم منسٹر سے ایک گزارش ضرور ہے کہ اسٹرائکر کی اصل مالک اور حقدار جو ہے نا وہ عوام ہے۔ اگر آپ 2 وقت کی روٹی ان سے چھین لیں گے تو یقین جانیے کہ آج اتحادی آپ سے کرنی کترا رہے ہیں، کل یہ عوام آپ کو اقتدار کے سالم کیرم بورڈ سے بھی دخل کر دے گی، اور پھر قبولیت کے نمبر 5 ہوں، 10 ہوں، 50 ہوں، کام نہیں آئیں گے۔ ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آپ کو بتاتے ہیں قومی اسمبلی نے کس طرح 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف فوجی عدالتوں میں جلد کارروائی کی قرارداد منظور کر لی۔ قومی اسمبلی نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف فوجی عدالتوں میں جلد کارروائی کی قرارداد منظور کر لی ہے۔ وزیر دفاع کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ ملوث افراد کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے اور دوران کارروائی انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے۔ قرارداد کے متن میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک جماعت اور اس کے قائد نے 9 مئی کو تمام حدیں پار کر دی،
आइन और कानून की धज्जियां बिखेरते हुए फौजी तंसीबात पर हमले किए गए। इनके हमलों से रियासती इदारों और मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। ऐसे तमाम अनासिर के खिलाफ आइन और कानून के तहत कार्रवाई मुकम्मल की जाए। मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई में एक दिन की ताखीर भी न की जाए। करारदाद में कहा गया है कि दुनिया में फौजी तंसीबात पर हमला करने पर कार्रवाई का इख्तियार अफवाज को हासिल होता है। तमाम अफराद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए सजाएं दी जाएं। दुनिया में जबकि अदारे पार्टिजन बन गए हुए हैं, तरफदार बन गए हुए हैं, तो ये कानून जो हमारी किताबों में ऑलरेडी मौजूद है उसको अप्लाई किया जा रहा है और ये हक बनता है हमारी दिफाई फोर्सेस को। हमने कुछ स्पेशल लेजिस्लेशन नहीं की। जनाब, किस तरह आप इग्नोर कर सकते जनाब स्पीकर? और सारी दुनिया में व्हाइट हाउस और कैपिटल हिल पे जो अटैक हुए हैं वहां पे 18 साल कैद सुनाई गई है। हमने कौन सा इस इंसिडेंट के लिए, इन वाकयात के लिए 9 मई के कुछ स्पेशल लेजिस्लेशन की है? में तोसी हो सकती है या फिर मौजूदा असेंबली की मुद्दत 1 साल आगे बढ़ाई जा सकती है। अपनी अपनी बोलियां हैं, अपनी अपनी तशरीहात हैं, इंटरप्रिटेशंस हैं। ये सियासत का अजब मंजरनामा है कि जिसमें इक़्तिदार के लिए कितने कड़वे घूंट पीना पड़ जाते हैं। जमहूरियत का जो सबक कल हमने इन्हीं लोगों से पढ़ा, आज यही लोग इस जमहूरियत का खुद अपने हाथों गला घोंट रहे हैं। आज ही पीडीएम सरबराह ने अपनी पार्टी को इंतखाबात की तैयारियों की हदायत जारी कर दी, लेकिन साथ ही इंतखाबात को आईनी मुद्दत से आगे ले जाने का इशारा भी दे दिया। इलेक्शन तो आपने जैसे खुद कहा है जल्द या बदेर हो तो होंगी, क्योंकि आइन का तकाजा है और आइन के तकाजे के मुताबिक मुल्क में इलेक्शन तो होंगे। और अगर इलेक्शन ताखीर से होते हैं, जो हमारा आइनी मुद्दत है उससे आगे बढ़ता है, तो वो फैसला पार्लियामेंट ने करना है, न किसी पार्टी ने करना है, न किसी शख्सियत ने करना है। पार्लियामेंट ने वो फैसला करना है। 2 सूबों में 90 दिन की आईनी मुद्दत गुजर जाने के बाद अब 11 अगस्त को नेशनल असेंबली की तहलील भी आइन का तकाजा है, मगर गैर मामूली हालात का सहारा लेकर असेंबली की मुद्दत में आईनी गुंजाइश निकालने की ख्वाहिशात भी हैं। कौमी असेंबली की तहलील की सूरत निगरान सेटअप की तवालत भी सियासी मनसूबा साजी का हिस्सा बताई जाती है। हुकूमत ने बजट में इंतखाबात के लिए रकम मुख्तस कर दी है नाजरीन, लेकिन वजीर खजाना ये भी कह चुके हैं कि आइन में असेंबली की तोसी की गुंजाइश मौजूद है। अब इलेक्शन में ताखीर गैर आइनी नहीं, उनका तो ये मानना है, लेकिन एक अनसर्टनिटी, गुमगू की जो कैफियत है वो अपने तई बरकरार है। मुल्क दोराहे पर खड़ा है। सियासतदान इक़्तिदार की जोड़ तोड़ में मसरूफ हैं। आसिफ अली जरदारी दुबई जा पहुंचे हैं। नई तख्लीक होने वाली जमात जिसने पाकिस्तान को स्टेबिलिटी यानी कि इस्तेकाम बख्शना था, उसके सरबराह लंदन में हैं। वहां से ऐलानात हो रहे हैं कि सदर अलीम खान हैं, तर्जुमान फिरदौस आशिकवान हैं, ऑन साहब डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल हैं और बाकी ओहदे भी जल्द ऐलान कर दिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग में इख्तलाफात भी सामने आना शुरू हो गए हैं और इसके ऐन बीच में हम देखते हैं कि सहाफियों और मीडिया वर्कर्स की हेल्थ इंश्योरेंस के ऐलान पे आज वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब साहिबा पेश रहती हैं। उन्होंने आज हेल्थ इंश्योरेंस का ऐलान किया। सहाफियों के लिए बताया कि सिक्योरिटी एंड सेफ्टी ऑफ जर्नलिस्ट का बिल वजारत के पास आ चुका है और साथ उन्होंने कहा कि दौरान रिपोर्टिंग शहीद होने वाले सहाफियों का डेथ क्लेम भी शामिल होगा। मरियम औरंगजेब साहिबा ने यह भी फरमाया, उनका दावा था कि जब तक सहाफी की आवाज तगड़ी है जमहूरियत पर हमला नहीं हो सकता। हमारे साथ सीनियर सहाफी अफजल भट्ट मौजूद हैं। भट्ट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सियासत पे आने से पहले बताइएगा, हेल्थ इंश्योरेंस और ये तमाम तर ऐलानात मुकाबले तहसीन हैं, लेकिन हमारे सहाफ़ी कुछ भाई ना भी सहाफ़ियों ने माने, जो कहना है कह लीजिए, पाकिस्तान का शहरी मान लीजिए, आज भी लापता हैं। कोई आपको ये मौका मिला कि आप बात कर सकें, आवाज़ उठा सकें? समी इब्राहिम साहब तो वापस आ गए, लेकिन 32 दिन हो गए हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। मसला ये है कि हम PFJ डे 1 से इमरान रियाज का केस भी उठा रही है और समी इब्राहिम का केस भी हमने उठाया था। ठीक है, हर फोरम पे हम उठाते हैं और जो ट्रेड यूनियन का तरीकाकार होता है कि जब हम किसी एक इशू पे जाते हैं तो उस इशू पे मुकम्मल बात करते हैं। ठीक है, फिर दूसरे इशू पे आ जाते हैं तो दूसरे इशू पे बात करते हैं। इस इशू पे हमारी लाहौर में भी बातें हुई, इस्लामाबाद में भी बातें हुई, बल्कि हमारे सेक्रेटरी जनरल अरशद अंसारी साहब कोई 4-5 दफ़ा इमरान रियाज साहब के घर भी जा चुके हैं। वक्फे से वो फिर PFJ को रिपोर्ट करते हैं कि अब तक की क्या सूरत हाल है। तो इसलिए इमरान रियाज के हवाले से तमाम कंसर्न क्वार्टर से हम मुसलसल अपनी बात कर रहे हैं उसकी बाजियाबी के लिए। और जो बात आपने की कि बाद हमारा ये तरीकाकार है, क्योंकि हम
PFJ تو ویسے 60-70 سال سے یہ کام کر رہی ہے، لیکن 20-25 سال سے ایز ایکٹیوسٹ میں بھی اسلام آباد میں یہی کام کر رہا ہوں۔ بعد اوقات کسی جرنلسٹ کے لیے اس کی جان بچانے کے لیے روڈ پہ آنا ضروری ہوتا ہے، اور بعد اوقات بات چیت کرنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ عام آدمی اس طرح کے معاملات کو نہیں سمجھتا۔ یہی صورت تھی جب ابھی سمیع ابراہیم کا کیس تھا، ہم اسی وقت بول کے دفتر میں تھے، دوسرے FIR کرائی، پھر پٹیشن فائل کی، تمام لوگ کہہ رہے تھے کہ جی آپ جلوس نکالیں۔ میں نے کہا یار ہم نے سمیع ابراہیم کو بازیاب کروانا ہے، مروانا نہیں ہے، ہمیں اپنے طریقہ کار کے مطابق کام کرنے دیں، ملک کی سچویشن کو سمجھیں، اس سچویشن کے مطابق ہمیں سمیع ابراہیم کو پہلے بازیاب کرانے دیں۔ یہی ہم نے کلیہ عمران ریاض کے حوالے سے رکھا ہوا ہے۔ لاہور میں بھی کنسرن کوارٹر سے ہم رابطے میں ہیں، حکومت سے بھی رابطے میں ہیں، وفاقی حکومت سے بھی بات چیت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہماری یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی بہت بہت شکریہ افضل بٹ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ وقت ختم ہو گیا ناظرین، صرف اتنی ایک اپیل ہے، ریکویسٹ ہے، قطع نظر اس سے کہ کون صحافی ہے کون نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ کسی بھی صحافی کو صحافت چھوڑ کے ایکٹیویزم کی طرف بہرحال نہیں جانا چاہیے، بٹ ارسپیکٹو ریڈ لائنز کراس بھی ہوئی ہیں۔ 32 دن گزر گئے ہیں، اہل خانہ پریشان ہیں، 4 معصوم بچے ہیں، راہ دیکھ رہے ہیں۔